अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार कीजिए। शुक्रिया। अमेरिकी सदर जॉन एफ कैनेडी कत्ल हुआ तो अमेरिका में उसके चाहने वाले दबी ज़बान में ये गुफ्तगू करते हुए नज़र आते थे कि इस अमेरिकी CIA ने मरवाया है। जॉन एफ कैनेडी चौके अपनी खूबसूरती की वजह से अवाम में बहुत मकबूल था और उसे इलेक्शनों में हरवाना मुमकिन नहीं था, इसीलिए उसे रास्ते से हटा दिया गया। मकबूल लीडर का मामला ये होता है कि वो अगर मार भी दिया जाए तो फिर भी अपनी एक विरासत छोड़ जाता है। कैनेडी की इस विरासत से CIA इस कदर खौफज़दा थी कि उसके ख़ानदान के हर नुमायाँ फ़र्द को कत्ल किया गया, बल्कि उसका वाहिद बेटा जो 22 नवंबर 1963 को उसके कत्ल के वक्त सिर्फ 3 साल का था और जिसके बाग के तबूत के साथ शाया होने वाली तस्वीर ने पूरे अमेरिका को रुला दिया था, उसे सिर्फ 29 साल की उम्र में एक त्यारे के हादसे में हलाक कर दिया गया। जॉन एफ कैनेडी की मौत के बाद जिस शख्स की किस्मत जागी वो अमेरिकी नायब सदर लिंडन बी जॉनसन था, जो बकिया सदारती मुद्दत के लिए अमेरिकी सदारत की कुर्सी पर मुतमन हो गया। अपने इस 3 साला सदारती दौर में उसने कैनेडी की मौत से पैदा होने वाली फ़िज़ा और अमेरिकी खुफिया एजेंसियों की सरगर्मियों के बारे में उठने वाली हचमगोइयों से फ़ायदा उठाते हुए कई सालों से तअत्तुल का शिकार इत्तलात तक रसाई फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट को 4 जुलाई 1966 को कांग्रेस से मंजूर करवा लिया। इस कानून के तहत हर मुहक्कक को ये सहूलत दी गई थी कि वह अमरीकी अहम दस्तावेज़ात तक एक दरख्वास्त देकर रसाई हासिल कर सके। उस आज़ादी इत्तलात के आला कानून के तहत 9 किस्म की मालूमात तक रसाई रोक दी गई। एक ऐसी मालूमात जो कौमी सलामती के दायरे में आती हों, कानून नाफज करने वाले अदारों की तहकीकात, अहम अफराद की तबई रिकॉर्ड, उनके बैंकों के बारे में मालूमात, वो कारोबारी राज जो हुकूमती रजिस्ट्रेशन के लिए ज़रूरी होते हैं, किसी हुकूमती अदारे के दाखिली ज़वाबित और याददाश्तें, तेल और गैस के ज़ख़ायर की मालूमात, ऐसी तमाम मालूमात जिनके बारे में हुकूमत पाबंदी लगा दे या फिर अमरीकी कौमी मफाद के तहत अहम दस्तावेज़ात। इस कानून के मंजूर होने के बावजूद तहकीक करने वालों की दरख्वास्तें जमा होती रहीं, मगर उन्हें किसी किस्म की रसाई ना दी गई। रसाई को मुमकिन बनाने के लिए 1970 में एक और बिल लाया गया, जिस पर 4 साल बहस चलती रही कि इस दौरान मशहूर ज़माना वाटरगेट स्कैंडल आ गया, जिसमें सदर रिचर्ड निक्सन की पार्टी के लोगों ने मुखालिफ पार्टी के हेड क्वार्टर से मालूमात चुराई थीं। एक हंगामा खड़ा हुआ और रिचर्ड निक्सन को इस्तीफ़ा देना पड़ गया। यूं एक और नायब सदर जेराल्ड फोर्ड की किस्मत जागी और वह बकिया मुद्दत के लिए सदर बन गया। उसने अपनी पार्टी को आने वाली बदनामी से बचाने के लिए इस ज़ेर बहस बिल को वीटो कर दिया, लेकिन कांग्रेस ने उसके वीटो को मुस्तरद करते हुए 19 फरवरी 1975 को इस बिल को मंजूर तो कर लिया, मगर अमल दरामद मुमकिन ना हो सका। जब अमेरिकी सदर बिल क्लिंटन इन खुफिया एजेंसियों के हाथों मोनिका लीविंस्की वाली साजिश का शिकार हुआ तो उस दफ़ा उसकी बीवी समेत पूरी पार्टी ने इसका साथ दिया। गुस्से में बिफरे कांग्रेस के अरकान ने 27 अक्टूबर 1996 को मालूमात तक रसाई का बिल पास कर दिया। इन गुज़श्ता 30 सालों से तहकीक करने वालों की ज़ेर अल्तवा 50,000 दरख्वास्तों की सुनी गई। अमरीकी इंतज़ामिया ने 1 करोड़ दस्तावेज़ात तक रसाई के लिए 1985 में कायम करदा नेशनल सिक्योरिटी आर्काइव्स को जॉर्ज वाशिंगटन यूनिवर्सिटी में मुंतकिल कर दिया ताकि लोग आसानी से मालूमात हासिल कर सकें। आज नेशनल सिक्योरिटी आर्काइव इंटरनेट के ज़रिए दुनिया भर से मुंसलिक है और हर कोई अपनी ज़रूरत के मुताबिक इन तमाम दस्तावेज़ात तक रसाई हासिल कर सकता है, जिन्हें अमरीकी एक अरसा गुजरने के बाद शाया करते हैं। ये इन तमाम खुफिया मालूमात का शायद 1% भी नहीं जो अमरीकी CIA के दुनिया भर में अपनी कार्रवाइयों के बारे में उसके अपने पास महफूज हैं। फिर भी अमेरिका के दफ्तर ख़ारजा के दस्तावेज़ात में से चंद मुंतखब गुफ्तगू और वह मेमो जो उन्होंने दीगर मुल्कों के सफ़ीरों को तहरीर किए हुए हैं वो मौजूद हैं।
ان دستاویزات سے امریکی حکمرانوں کے مزاج، ان کی رونیت اور گفتگو کے دوران ان کی بد زبانیوں کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ 1971 کی پاک بھارت جنگ اور بنگلہ دیش کے قیام کے اہم واقعہ سے متعلق بے شمار دستاویزات منظر عام پر لائی گئی ہیں۔ ان میں بھارت اور اس کے وزیر اعظم اندرا گاندھی سے متعلق کاغذات کے مطالعہ سے بخوبی اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان میں آج کل جس خط کا تذکرہ ہے، اس خط میں امریکی دفتر خارجہ نے جیسی گفتگو لکھوائی تھی وہ کیسی ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ سازش کہیں یا مداخلت، کوئی بھی اس خط کو عوام کو دکھانے کی جرت نہیں کر رہا۔ بھارت پاکستان جنگ 1971 کی دستاویزات کو 34 سال بعد 19 جون 2005 کو منظر عام پر لایا گیا۔ یہ دستاویزات کئی سو صفحات پر مشتمل ہیں۔ ان میں امریکی بد زبانی دیکھنے کے لیے وہ گفتگو اہم ہے جو صدر نیکسن اور وزیر خارجہ ہنری کسنجر کے درمیان ہوئی۔ 5 نومبر 1971 کو بھارتی وزیر اعظم اندرا گاندھی جب امریکی دورے پر گئی تو اس نے مشرقی پاکستان سے ہجرت کرنے والوں کے بارے میں عالمی رائے عامہ ہموار کرنے کی کوشش کی، جسے امریکیوں نے روس کی ایک سازش سمجھا۔ جب میٹنگ ختم ہوئی، وہ اپنے ہوٹل روانہ ہوئی تو اس کے بعد نیکسن اور کسنجر کے درمیان جو گفتگو ہوئی اسے بھی ایک میمو کے طور پر ریکارڈ کا حصہ بنایا گیا۔ کسنجر نے اپنے تاثرات میں صدر نیکسن کو کہا، "انڈین آر باسٹرڈ اینی وے، دے آر اسٹارٹنگ اے وار دیئر، وائل گاندھی واز اے بچ، وی گاٹ واٹ وانٹڈ ٹو، شی ول ناٹ بی ایبل ٹو گو ہوم اینڈ say that the United States didn't give her a warm reception and therefore in despair she has got to go war." انڈین بہرے طور پر حرامی ہیں، یہ وہاں جنگ شروع کرنے والے ہیں، اور یہ گاندھی ایک کتیا ہے۔ ہم نے جو حاصل کرنا تھا کر لیا، اب یہ واپس جا کر لوگوں کو یہ نہیں بتا پائے گی کہ امریکیوں نے مجھے گھاس نہیں ڈالی، بلکہ یہ اس دورے سے نا امیدی کے بعد یقیناً جنگ چھیڑ دے گی۔ اس گفتگو کی بنیاد کسنجر کے پاس CIA کی وہ خفیہ رپورٹ تھی جس کے مطابق بھارت پاکستان کو توڑنا چاہتا تھا اور ساتھ ہی پاکستانی فوج کو مکمل طور پر تباہ کرنا چاہتا تھا، جبکہ امریکی مغربی پاکستان کو بچانا اور فوج کو قائم رکھنا چاہتے تھے۔ اس لیے انہوں نے یحییٰ خان کو چند ماہ کی مہلت دی تھی۔ اس کا انکشاف پاکستانی سفیر آغا بلالی، ہنری کسنجر اور صدر کے مشیر ہیرالڈ سینڈرس کی 10 مئی 1971 کی گفتگو سے ہوتا ہے، جس کے بعد 3 جون 1971 کو کسنجر نے پاکستان میں اپنے سفیر کو فون کیا اور کہا، "President has felt that we should give President Yahya a few months to see what he can work out." چند مہینے دیے جانے چاہیے تاکہ پتہ چلے وہ کیا کچھ کر سکتا ہے۔ یحییٰ خان کو چند ماہ دیے گئے۔ بھارتیوں اور اندرا گاندھی کو گالیاں نکالی گئیں۔ مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے بعد اندرا گاندھی کو دھمکی دے کر مغربی پاکستان پر حملہ رکوایا گیا، اور پھر یحییٰ خان کو چند جونیئر آفیسروں کے ذریعے رخصت کروانے کے بعد بھٹو کو امریکہ سے واپس روانہ کیا گیا تاکہ وہ اقتدار سنبھالے۔ یہ سب کچھ ان دستاویزات کی آتش فشاں میں موجود ہے۔ اس آتش فشاں کو دیکھنے کے بعد امریکی بد زبانی کا بھی اندازہ ہوتا ہے، حکمرانوں کو بدلنے کے انداز کا بھی، اور اس تناظر میں سوچئے کہ عمران خان جس خط کو لہراتا ہے وہ کیسا ہوگا۔ فرق صرف یہ ہے کہ وہ حکمران جو اب اقتدار میں لائے گئے وہ گزشتہ 30 سال سے ایسی گفتگو سننے کے عادی ہو چکے تھے، جبکہ عمران خان اس کا عادی نہیں تھا، بھڑک اٹھتا تھا، اس لیے تبدیل کر دیا گیا۔ دوستو، اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل سبسکرائب ضرور کیجئے اور کمنٹس میں اپنے آراء کا اظہار کیجئے۔ شکریہ۔ اپنا اور چینل کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔